अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। मेरे भाइयों, आज मैं आपके लिए पीर अजमल रज़ा कादरी साहब का एक और बयान लेकर आया हूँ। मेरे भाइयों, बयान पर जाने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें कि हर आने वाला नया बयान आप तक पहुँच सके। आइए चलते हैं बयान की तरफ। मैं उसको कहता ये काम करे। मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने हुकूक का तयन फरमाया, हुकूक का तयन फरमाया। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत इस हाल में मर गई, इस हाल में दुनिया से गई कि उसका खामद उससे राजी था, उसका शौहर उससे राजी था, उसका घर वाला उससे मुतमईन था, तो मेरे नबी पाक फरमाते हैं जब दुनिया से जाएगी तो रब करीम जन्नत का दरवाजा खोल के फौरन ही जन्नत में दाखिल फरमा देगा। उसको बगैर रोक टोक जन्नत दे दी जाएगी। शर्त यह है कि वो जब दुनिया से जाए तो इस हाल में जाए कि उसका खामद उससे शिकवे ना करती फिरे, शिकायतें ना करती फिरे, शिकायतें ना करे। हमारे ज़माने में शिकायतें होती हैं और ख़वातीन औरतें इस बात को समझती नहीं कि अल्लाह ने जो मेरे नसीब में रखा था और जो खामद रब ने मेरे लिए पसंद किया था वो अल्लाह ने मुझे अता फरमा दिया है। वो शिकवे करती हैं, शिकायत करती हैं और दूसरी औरतों को सामने रख के वो फलां के हिस्से में ये चीज़ आई, फलां के हिस्से में ये चीज़ आई, फलां का खामद यूँ करता है, शिकवा करती है। मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया औरतें कसरत से जहन्नम में जाएंगी, कसरत से। तो एक सहाबी रो पड़े, एक हदीस में लफ्ज़ ये है रो पड़े, अर्ज़ करने लगे या रसूल अल्लाह वो हमारी माएँ भी हैं, बेटियाँ भी हैं, बहनें भी, हुजूर जहन्नम में जाएंगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक तो वो ऐब जोई करती हैं, गीबतें करती हैं, दूसरा रब का शुक्र अदा नहीं करती, और तीसरा फरमाया अपने खामन का भी शुक्रिया अदा नहीं करती, बात बात पे ना शुक्री करती हैं, बात बात पे ना शुक्री करती, इस सबब से जहन्नम में जाएंगे। औरत के हुकूक का तयन फरमाया और साथ ही मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने मर्द की तरफ तवज्जो फरमाई और क्या खूबसूरत लफ्ज़ इरशाद फरमाए, फरमाया तुम में हर आदमी अपने आप को अच्छा समझता और अच्छा कहता है, हर आदमी कहता है, लेकिन कोई अगर मुझे आके पूछेगा कि महबूब आपकी उम्मत में अच्छा कौन है, तो हुजूर फरमाते हैं मैं उसे अच्छा समझूंगा जो अपने घर वालों के हक में अच्छा है, जो अपनी बीवी खैरुकुम लिअहले, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के लिए अच्छा है। और फरमाया जाओ मेरे घर जाके पूछ लो, वाना खैरुकुम लिअहली, मैं तुम सबसे ज्यादा बढ़कर अपने घर वालों के लिए अच्छा हूं। तुम में बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के लिए, बाल बच्चों के लिए, बीवी के लिए अच्छा है। रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने खामन को हुक्म दिया और इरशाद फरमाया कि औरत टेढ़ी लकड़ी है, बेचारी को अल्लाह ने अकल पूरी नहीं दी। एक बच्चा छोटा होता है, हमें पता होता है कि इसका शऊर पूरा नहीं, अगर कोई गलती करे तो क्या उसे निकाल दिया जाता है घर से? बोले छोटा बच्चा है, वो कई दफा बड़ा नुकसान कर देता है, आप क्या कहते हैं? उसे मारते हैं, कुल्हाड़ी ले जाते हैं उसके लिए? इस तरह करना चाहिए, उसके अब्बे को बुला लेना चाहिए, बेइज्जती करनी चाहिए पंचायत में बिठा के कि ये गलती की है तेरे बच्चे ने। भाई दादा ये काम करता है? बोले ना, क्यों नहीं करता? वो कहता है हमारा बच्चा ना समझ है, अपना अपना पोता है, हमारा अपना है, अगर हम इसका ऐप बाहर निकालेंगे तो बड़ा काम गलत हो जाए। लेकिन वही अब्बा जी जब बहू कोई गलती कर बैठती है तो पंचायत बुलाते हैं, लोगों के सामने महाज़ल्लाह ताला बड़ी कड़वी कुसैली बातें करते हैं, ऐसी ऐसी बातें करते हैं कि जो उनकी बेटी के बारे में कही जाए तो वो कभी पसंद ना करें। इतने सख्त जुमले कहे जाते हैं, बेटी वाले को रुसवा किया जाता है। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये टेढ़ी लकड़ी है, बेचारी को अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी हिकमत के तहत अकलादी अता फरमाई है। तुम अगर चाहोगे सीधी करना तो ये टूट जाएगी, सीधी नहीं होगी। हुजूर क्या करें? फरमाया इसके साथ गुजारा करो, अल्लाह तुम्हें अजर अता फरमाएगा, इसके साथ वक्त गुजारो, अल्लाह तुम्हें उसका, ये जहन बनाना चाहिए खामन को कि ये, और खामन की जिम्मेदारी है। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने फतावा रज़विया की 24वीं जिल्द में बित-तफ़सील लिखा है। आप फरमाते हैं खामन की जिम्मेदारी औरत को कपड़ा फराम करना, रोटी फराम करना, रहने के लिए घर देना, नान नफ़के का ख्याल करना। और आप फरमाते हैं अगर वो मुतालबा करे तो हफ्ते में एक दिन उसके माँ बाप से मिलाने भी ले जा सकता है। हफ्ते में जी कोई नहीं बोल दे तुसी, हफ्ते च नहीं, ये नहीं सही लफ्ज़, हर हफ्ते ऐ सौख है। कदों मिलान करना है?
ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਬੋਲੋ, ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਸੱਚੀ ਉਹ ਤੇ ਸੱਚੀ ਹੈ। ਮਿਲਾਨ ਕਦੋਂ ਲੈ ਜਾਣਾ ਹੈ? ਅੱਛਾ, ਆਪਣੀ ਅੰਮਾ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ, ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਅੰਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਲਿਆ, ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਰੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਾਈਦਾ। تو تم ہی نہ مل اپنی اماں نو روز بھائی. لیکن ہاں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ہفتے میں ایک دفعہ ماں باپ سے بولے. بیٹی کا پیار ماں باپ سے زیادہ ہوتا ہے کہ بیٹے کا؟ تو سارے انہوں پتا ہے، یعنی تسی گھٹ کر دے ہو نا تاں بیٹی دا نام لے آجے. صحیح بات کر رہا ہوں؟ تو جس کا پیار زیادہ ہے اس کو روک دیا، کہتے نہیں روز نہیں جائیدہ، سال بعد جائیں. بلکہ ان تے اللہ خیر کرے، اللہ پاک فضل کرے. داماد صاحب کی عزت ہی نہیں نہ ہوتی، اس کو آنکھوں پہ بھی اٹھائے تو کہتے تیرے گھر دے میری عزت نہیں کر دے. پتہ نہیں ان تو عزت بھائیا کیڑی شاید نہ رکھے ہے، وہ کیڑی ہے جڑی تینوں چاہیے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے. عزت نہیں کرتے تو لہذا میرا پروٹوکول نہیں، پھول لے کے کھڑے نہیں ہوتے گلی میں، وہ باہر نہیں نکلتے، وہ اشتہار نہیں چھاپتے کہ داماد صاحب آ رہے ہیں. اور ویسے بھی میں کہاں جاؤں، مطلب یہ کہ چپس بھی نہیں ہے، انہوں نے سنگ ماربر بھی نہیں لگوایا ہوا، تو میں کیسے جاؤں، میری شان کے خلاف. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ہر ہفتے وہ بیٹی جو ہے، تو بیٹیاں بیٹیاں ہوتی ہیں. اور یہ تو اس دن پتہ چلتا ہے نا جب اپنی بیٹی بندہ ڈولی میں ڈالتا ہے، پھر پتہ چلتا ہے کہ دل کرتا ہے ہر ہفتے اس کو ملنے کو، دل کرتا ہے کہ وہ آئے، چہرہ دکھائے، ایک دفعہ مل جائے، ہر ہفتے اس کو ملوانے لے کے جائے، اس کی غلطیاں معاف کرے، اس کے عیبوں پہ پردہ ڈالے، اس کی کوتاہیوں کا خیال کرے، اس سے درگزر کرے. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنی امت کو حکم دیتا ہوں کہ اپنی بیوی سے بغض نہ پالنا، بغض نہ پیدا کرنا. کوئی غلطی کرے تو بغض نہ پیدا کرنا، بغض نہ رکھ لینا سینے میں کہ تو ہے ہی ایسی، تو ہے ہی، بغض نہ پالنا. اور کیا خوبصورت لفظ ہے حضرت خدیجہ الکبریٰ کے سرتاج کے، اور کیا لفظ ہے جناب سیدہ آمنہ کے لال کے. میرے نبی پاک فرمانے لگے اگر تمہیں اپنی بیوی کی کوئی عادت ناپسند ہے تو غور کر لو، ڈھونڈ لو، اس میں ایسی بھی عادت تمہیں ضرور مل جائے گی جو تمہیں بڑی پسند ہوگی. ڈھونڈ لو، غور کر لو، مل جائے گی. کوئی ایسی بھی مل جائے گی جو تمہیں بڑی پسند ہوگی، وہ بھی تمہیں مل جائے گی. ڈھونڈو تو صحیح، تلاش تو کرو. بغض کی اینک نہ لگانا، بغض کی اینک لگا کے دیکھو گے تو کچھ نہیں ملے گا. نبی رحمت سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم، پہلی بات یہ ہے کہ اللہ کے حبیب نے تعین فرمایا، اور پھر عملی طور پر حضور نے وہ چیزیں کر کے دکھائیں. حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ جناب فاطمہ کو نبی پاک نے رخصت فرمایا. حضرت علی کے گھر کے سارے کام جناب فاطمہ کرتی تھی، سارے کام. کسی ایک جگہ بھی شکایت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمائی کہ میری بیٹی سارے کام کرتی ہے، بلکہ حضرت اسماء کے بارے میں سیاستہ میں روایت ہے، جناب ابو بکر صدیق کی صاحبزادی، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پھپھی زاد بھائی حضرت زبیر بن عوام، عشرہ مبشرہ سے آدمی، ان کے گھر میں بیاہی گئی تھی. حضرت جناب اسماء کہتی ہے میں مالدار باپ کے گھر سے گئی تھی، امیر باپ تھے جناب صدیق اکبر، میں تاجر باپ کے گھر سے گئی تھی، لیکن زبیر بن عوام کے گھر میں گئی تو فرماتی ہے مجھے ان کے اونٹوں کو چارہ بھی ڈالنا پڑتا تھا، مجھے گھر کے سارے کام کرنے پڑتے تھے. فرماتی ہے میں چنے پیس کر جانوروں کے لیے میں خوراک بھی تیار کرتی تھی، اور وہ چلے جاتے تھے تو میں ان کے گھوڑے کی دیکھ بھال بھی کرتی تھی. لیکن قربان جائیں جناب اسماء فرماتی ہیں ایک دن بھی میں اپنے باپ کے گھر شکایت لے کے نہیں گئی. اور عجیب لفظ ہے حدیث پاک میں، عجیب لفظ ہے. آپ فرماتی ہیں میں ایک دن گھاس لے کے آ رہی تھی، رستے میں رسول پاک تشریف لا رہے تھے، حضور اونٹ پہ تھے. بڑی خوبصورت حدیث. حضرت اسماء فرماتی ہیں میں خامند کے گھر میں کام کاج کرتی تھی، میں چارہ لے کے آ رہی تھی، اونٹ پہ حضور تشریف لائے. نبی پاک نے اونٹ کو بٹھایا، اونٹ بیٹھ گیا تو حضور نے فرمایا اسماء میرے پیچھے بیٹھ جاؤ، میں تمہیں گھر تک چھوڑ دوں. تو جناب اسماء رو پڑی، کہنے لگی محبوبہ میرا خامد بڑا خوددار ہے، بڑا غیرت والا ہے، اس نے مجھے جس حال میں رکھا ہے میں اسی حال میں راضی ہوں. دیکھ لیں میرے بھائیوں، شادی سے پہلے ایک بار شادی سے پہلے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے بارے میں سیکھ لیں، اس کے بعد شادی کریں. شادی تو ہو جانی ہے میرے بھائیوں کہ کل کو کوئی بات جو آپ کو بعد میں پریشان کرتی رہے کہ میں یہ کر لیتا تو اچھا تھا. میرے بھائیوں سیکھ لیں. اوکے میرے بھائیوں، پھر ملیں گے کسی اور نئے بیان کے ساتھ. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.